नाज़रीन आदाब। 12 नवंबर 2022 मुताबिक 16 रबीउल सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुस्से रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वजीर आजम राजीव गांधी कत्ल केस के तमाम 6 मुजरिमों को रिहा कर दिया है। जस्टिस BR गवाई और जस्टिस BV नागारथना ने कसूरवारों को 30 साल कैद का हुक्म दिया था और इस मुद्दत के दौरान तसल्ली बख्श तर्ज अमल की बुनियाद पर मुजरिमों को सजा की मुकर्ररा मुद्दत से पहले रिहा करने का हुक्म दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने इस हकीकत का भी नोटिस लिया कि रिहाई का हुक्म देते हुए तमिलनाडु हुकूमत ने राजीव गांधी कत्ल केस के तमाम मुजरिमों को रिहा करने की सिफारिश की थी। कांग्रेस ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तनकीद करते हुए इसे गलत करार दिया और कहा कि यह पूरी तरह से नाकाबिले कबूल है। वाराणसी के ज्ञानवापी मस्जिद मामले में जुमे के रोज सुप्रीम कोर्ट में एक अर्जी पर समाअत हुई। अर्जी हिंदू फरीक के जरिए दाखिल की गई थी क्योंकि गुज़िश्ता 17 मई को मुबैना शिवलिंग जिसे मुस्लिम फरीक फव्वारा करार दे रहा है को किसी तरह का नुकसान न पहुंचाने से मुताल्लिक जो बुरी हुक्म जारी किया गया था उसकी मुद्दत 12 नवंबर को खत्म हो रही है। इस ताल्लुक से आज सुप्रीम कोर्ट ने ऐलान किया कि आइंदा हुक्म तक वजूखाना और मुतनाज़ ढांचे के तहफ़्फ़ुज़ का अबूरी हुक्म जारी रहेगा। अदालत ने तमाम फरीक़ैन से 3 हफ्तों में बयान हल्फी जमा कराने को कहा है। वहीं इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ज्ञानवापी कैंपस के आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से सर्वे कराए जाने के अहकामात से वाबस्ता मामले में मुस्लिम फरीक की जानिब से दाखिल अर्जियों पर आज समाअत की, जिसमें हिंदू फरीक की जानिब से दलाइल पेश किए गए लेकिन बहस मुकम्मल न हो सकी। अब इस मामले की आइंदा समाअत 28 नवंबर को होगी। फरवरी 2022 में ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबरा असदुद्दीन ओवैसी की गाड़ी पर एक शख्स ने गोली चलाई थी। इस मुल्जिम को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जमानत दे दी थी, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को रद्द करने का ऐलान कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने मुल्जिम को आज से 1 हफ्ते के अंदर जेल अथॉरिटी के सामने खुद को सरेंडर करने का हुक्म भी सादिर किया है। अमेरिका में मुनक्किद होने वाले वसत मुद्दती इंतखाबात के दौरान 82 मुस्लिम निजात उम्मीदवारों ने सीनेट और ऐवान नुमाइंदगान में मुंतखब होने में कामयाबी हासिल की है। इससे कबल साल 2020 में उन उम्मीदवारों की तादाद 71 थी। बता दें कि इंतखाबात में कामयाब होने वाली 23 साला नबीला सैयद सबसे कम उम्र की हिंदुस्तानी निजात अमरीकी खातून है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने मरकजी वजीर सर्बानंद सोनोवाल के साथ दरियाए गंगा में पानी पर मबनी नकलो हमल की सहूलत के लिए यहाँ रविदास घाट से 7 कम्युनिटी जेटी का इफ्तिताह किया। इसमें वाराणसी में 3 कम्युनिटी जेटी, चंदौली में 1, गाजीपुर में 1 और बलिया में 1 जेटी शामिल है। रविदास घाट पर इनलैंड वाटर वीज़ा अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से मुनक़िदा एक तकरीब में वजीर आला और मरकजी वजीर ने तामीर की जाने वाली 8 नई जेटियों का संग बुनियाद भी रखा। पेशा योगी ने इस मौके पर कहा कि दरियाए गंगा में आबी नकलो हमल के इजाफे से न सिर्फ किसानों की आमदनी में इजाफा होगा बल्कि नौजवानों के लिए रोजगार के नए मौके भी पैदा होंगे। उन्होंने कहा कि इससे वजीर आजम के खुद कफील हिंदुस्तान के विजन को पूरा करने में मदद मिलेगी। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने जुमे को यहाँ रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर में वजीर आजम नरेंद्र मोदी की जिंदगी पर 8 रोजा नुमाइश का इफ्तिताह किया। इस नुमाइश में 55 पेंटिंग्स रखी गई हैं जो दुबई में रहने वाले अकबर खान ने PM मोदी की शख्सियत से मुतासिर होकर बनाई हैं। नुमाइश 11 नवंबर से 7 नवंबर तक खुली रहेगी। ये पेंटिंग्स गुजरात में चाय बेचने से लेकर मिस्टर मोदी के आलमी लीडर बनने और GST, नोटबंदी, सर्जिकल स्ट्राइक जैसे सख्त इक़दामात पर मबनी है। इसमें PM मोदी की कामयाबियों और चैलेंजों को भी अच्छी तरह से दिखाया गया है। नुमाइश का मकसद नौजवानों को वजीर आजम मोदी के अज़्म से वाकिफ कराना है, जिन्होंने हिंदुस्तान को विश्व गुरु बनाने का ख्वाब दिखाया है। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के लखनऊ कैंपस के ज़ेर एहतिमाम आज यौम आज़ाद और कौमी यौम तालीम के मौके पर मुनक़िद तौसीई खुतबे में रोहेलखंड यूनिवर्सिटी के साबिक़ वाइस चांसलर प्रोफेसर मोहम्मद मुज़म्मिल ने कहा कि मौलाना आज़ाद के बगैर हिंदुस्तानी निज़ाम तालीम का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। लखनऊ यूनिवर्सिटी में शोबे फ़लसफ़े के सदर प्रोफेसर राकेश चंद्रा ने कि मौलाना आज़ाद की शख्सियत और उनकी ज़िंदगी हौसला मंदी से इबारत है। वो तालीमी इदारों के क़याम के लिए मुतहर्रिक रहे, तालीम उनकी रूह का हिस्सा थी। उन्होंने कहा कि मौलाना आज़ाद ऐसी तालीम के ख्वाह थे जो ज़हनी आज़ादी पर मुंतज हो। प्रोफेसर राकेश चंद्रा ने मजीद कहा कि तालीम का मकसद एक ऐसे समाज की तश्कील करना है जिसके दिल में दूसरों के लिए दर्दमंदी का जज्बा हो। सदारती खिताब में प्रोफेसर मोहम्मद मुज़म्मिल ने कहा कि मौलाना आज़ाद के बगैर हिंदुस्तानी निज़ाम तालीम का तसव्वुर मुमकिन नहीं है।
آج نیو جرسی امریکہ سے تشریف لائے ڈاکٹر سید منظور رضوی کارڈیولوجسٹ کے اعزاز میں شاعر اہل بیت سید ضیاء کاظم تقوی آل نجم الملت کی رہائش گاہ پر ایک اعزازی شعری نشست منعقد کی گئی۔ اس میں شاعر اہل بیت عابد رضوی بہرائچی، ایڈوکیٹ عابد نظر لکھنوی، عمار کاظم، فضل عباس تقوی، بدر الحسن اور علی شان نے شرکت فرمائی۔ ضیاء کاظم نے ڈاکٹر منظور صاحب کا استقبال کرنے کے ساتھ ہی ان کی آمد کا شکریہ ادا کیا۔ نشست میں شعراء کرام نے بارگاہ معصوم اپنا منظوم نذرانہ پیش کیا۔ سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو نے جمعے کو یہاں کہا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کے جھوٹ کے کاروبار سے اب پردہ اٹھنے لگا ہے۔ انہوں نے جاری بیان میں کہا کہ نوجوانوں کو روٹی روزگار دینا تو دور، تعلیم کے شعبے میں بھی ان کے لیے دروازے بند کیے جا رہے ہیں۔ آیوش گھپلا ہی نہیں، پردہ اٹھنے پر نہ جانے کتنے گھپلے سامنے آئیں گے۔ اکھلیش یادو نے کہا کہ ریاست میں سرکاری اور پرائیویٹ کالجوں میں آیوش کی سیٹوں پر داخلے کے سلسلے میں ایک بڑا ساز باز چلتا رہا اور بی جے پی حکومت انجان بنی رہی۔ انہوں نے کہا کہ نیٹ میں شامل ہوئے بغیر سینکڑوں طالب علموں کے داخلے آیوروید، یونانی اور ہومیوپیتھی کالجوں میں کیے گئے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق حجت الاسلام والمسلمین محمد تقی سبحانی نے صاحب ابقات الانوار میر حامد حسین لکھنوی کے سلسلے میں بین الاقوامی کانفرنس کے پوسٹر کی نقاب کشائی کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے سرزمین ہندوستان کی شخصیات کو علامہ میر حامد حسین اور مرحوم سید دلدار علی غفران کے عنوان سے 2 کانفرنسز اور علمی تقریبات کے انعقاد سے متعارف کرانے کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ میر حامد حسین بین الاقوامی کانفرنس کے عنوان سے منعقدہ اس نمائش میں صاحب اعیان الشیعہ علامہ سید محسن امین سمیت مختلف علمی شخصیات کے نظریات کو پیش کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ سید مرتضی اور شیخ طوسی کے بعد ہمارے پاس ولایت اور امامت کے سلسلے میں اس درجہ اور پائے کی کوئی شخصیت نہیں ہے۔ یوکرینی فوج نے جنوبی یوکرین میں روسی افواج کے نکلنے کے بعد درجنوں بستیوں پر دوبارہ قبضہ کر لیا ہے۔ ماسکو نے ایک روز پہلے خیرسون صوبے سے اپنی افواج کو پیچھے ہٹا لینے کا اعلان کیا تھا۔ روسی افواج کے خیرسون شہر سے نکلنے میں کم از کم 1 ہفتہ لگ جائے گا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ اس علاقے میں روس کی اب بھی 40,000 فوجیں موجود ہیں۔ خیرسون ان 4 صوبوں میں سے ایک ہے جسے روسی صدر ولادیمیر پوتن نے ستمبر کے اواخر میں روس کے ساتھ الحاق کر لینے کا دعویٰ کیا تھا، لیکن اب یوکرین نے اسے دوبارہ حاصل کر لیا ہے۔ چین کے صدر شی جن پنگ اپنے امریکی ہم منصب سے G20 ممالک کے سربراہ اجلاس میں ملاقات کریں گے، جو دونوں کے درمیان پہلی دو ملاقات ہوگی۔ چین کی وزارت خارجہ اور امریکی وائٹ ہاؤس کی جانب سے دونوں ممالک کے صدور کی اہم ملاقات کی تصدیق کر دی گئی ہے، جو انڈونیشیا میں 15 نومبر سے شروع ہونے والی G20 اجلاس میں ہوگی۔ سخت حریف ممالک کے صدور موجودہ کشیدگی اور تناؤ کی صورتحال کے دوران رابطوں کو بہتر بنانے سے متعلق ممکنہ آپشنز اور اقدامات پر گفتگو کے علاوہ عالمی سطح پر مل کر کام کرنے کے مواقع پر بھی تبادلہ خیال کریں گے۔ پاکستان قومی اسمبلی میں پرائیویٹ ممبر بل پیش کیا گیا جس میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ بیک وقت 2 سے زائد نشستوں پر الیکشن لڑنے پر پابندی عائد کی جائے۔ رپورٹ کے مطابق اپوزیشن کارکن کی جانب سے یہ بل اس وقت پیش کیا جب متعدد قانون سازوں نے پی ٹی آئی کے جاری لانگ مارچ اور مظاہروں کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے وفاقی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ملک کی موجودہ صورتحال سے آئین کے تحت نپٹا جائے۔ آئین کے آرٹیکل 223 کا ترمیمی بل جماعت اسلامی JI کے رکن مولانا عبدالاکبر چترالی نے پیش کیا۔ آئین کا آرٹیکل 223 کسی بھی شخص کو 1 سے زائد نشستوں پر الیکشن لڑنے کی قانونی طور پر اجازت دیتا ہے۔ آسکر ایوارڈ یافتہ فلم ساز پال ہیکس کو ایک خاتون کی عصمت دری کا قصوروار پائے جانے کے بعد ایک عدالت نے متاثرہ کو کم از کم $5.7 ملین ہرجانہ ادا کرنے کا حکم دیا ہے۔ BBC کی ایک رپورٹ کے مطابق نیو یارک میں سول سماعت کے بعد متاثرہ نے کہا کہ وہ عدالت کے فیصلے پر تہہ دل سے شکر گزار ہیں۔ ہیکس نے ان الزامات کی تردید کی اور کہا کہ وہ خود کو اور اپنی ٹیم کو بے قصور ثابت کرنے کے لیے قانونی لڑائی لڑتے رہیں گے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔